बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल तस्लीम साबरी में आप सबका खैर मकदम है। आज एक रिवायत है जो किस्से की शक्ल में अल्लामा अरशदुल क़ादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की किताब से इक़्तिबास है जो मैं पेश कर रहा हूँ। ज़ुल्फ़ो ज़ंजीर और लालाज़ार के नाम से आपकी दो कुतुब और फिर उनको इकट्ठा कर दिया गया। जामे नूर के नाम से एक बहुत ही मुअस्सर और मौक़र जो रिसाला है वो आप निकाला करते थे, और अब उनके पोते उनकी रिवायात को लेकर चल रहे हैं और बहुत शानदार काम कर रहे हैं। अल्लामा खुश्ता नूरानी साहब, तो मैं उनको भी सलाम पेश करता हूँ। और अल्लामा अरशदुल क़ादरी साहब की किताब से एक इक़्तिबास है। वो किस्से की सूरत में लिखते हैं कि अरब का सहरा है और दोपहर का वक्त है, दिन में शदीद गर्मी है, तपता हुआ सहरा रेगिस्तान, हर तरफ प्यास ही प्यास, और पानी ख़त्म हो गया है एक काफ़िले के पास जो बेबस और बेकस एक जगह पर बैठा हुआ है और इस कैफियत में है कि वो अपनी समझ लें कि मौत का इंतज़ार कर रहे हैं, कि अब तो हेल्पलेस हो चुके हैं, हमारे पास कुछ भी नहीं है, हम क्या करेंगे, पानी कहाँ से मिलेगा। बहुत इधर उधर तलाश भी कर लिया है, लेकिन अब जाँ बलब हुए हैं और बिल्कुल ही ऐसा आलम है कि गशी सी तारी हो रही है और पानी नहीं मिल रहा है। अचानक उन्हें दूर एक काफ़िला नज़र आता है, कुछ नाका सवार हैं, ऊँटनी पर सवार लोग वहाँ से आ रहे हैं। सरदार, जो काफ़िले का सरदार था, उसने कहा कि ये काफ़िला यकीनन अपनी समत और रफ्तार से ऐसे लग रहा है कि ये सरज़मीन हिजाज़ से आ रहा है। उसने अपने साथियों को उठाया, हिम्मत दिलाई और कहा कि किसी तरह इनको इशारा करो, आवाज़ दो, पैगाम पहुँचाओ, किसी तरह से ये हमारी मदद को पहुँचे। सब इसी में लग गए, आवाज़ें लगाने लगे, इशारे करने लगे, कपड़ा लहराने लगे। बहरहाल जो दूसरा काफ़िला सरज़मीन हिजाज़ से आ रहा था, उसकी नज़र इस बेबस और बेकस काफ़िले पर पड़ गई और वो आने लगा उनके करीब मदद के लिए। दूसरी तरफ जो सरज़मीन हिजाज़ से काफ़िला आ रहा था, उसके सरदार ने अपने साथियों से कहा कि यकीनन ये कोई बेबस और बेकस काफ़िला है जो इस रेगिस्तान में फंस गया है, हमें इसकी मदद करनी चाहिए। और वो मदद को पहुँचे। जब मदद को पहुँचे तो वो जो बेबस काफ़िला था, जो पानी का इंतज़ार कर रहा था, उसने सरज़मीन हिजाज़ से आने वाले उस काफ़िले को और उसके सरदार को देखा तो उसका इतना मुनव्वर चेहरा, फरमाया आप कौन हैं? मुझे तो ऐसे लगा कि जैसे कोई फ़रिश्ता हमारी मदद को आ गया है। सरदार ने कहा कि मेरा नाम मोहम्मद है और मैं अल्लाह का रसूल हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके चेहरे पर एक रौनक आई उस शख्स के। उसने कहा कि हम बहुत देर से प्यासे हैं और हम किसी मददगार का इंतज़ार कर रहे थे, आप तो मददगार बनकर आए हैं, हमारी मदद कीजिए, हम पानी से प्यासे हैं। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अपने किसी शख्स को अपने काफ़िले से भेजो, ये तो तुम्हारे पीछे पहाड़ है, इस पहाड़ के पीछे एक हबशी है जो पानी का भरा हुआ मशकीज़ा लेकर जा रहा है, उसको बुला कर ले आओ और उसे ये पैगाम देना कि तुम्हें नबी आखिरुज़्ज़मां मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुला रहे हैं। शख्स एक दौड़ा और पहाड़ी के पीछे गया। उसने दूर से देखा कि एक ऊँटनी पर सवार हबशी ग़ुलाम एक पानी का मशकीज़ा उठाए जा रहा है। वो शख्स उसके करीब पहुँचा और उसे आका अलैहिस्सलाम का पैगाम दिया कि तुम्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद फरमा रहे हैं। उसने जब ये सुना तो मुलाकात का शरफ न जाने कब से रखता था और अपने आका के लिए, अपने मालिक के लिए पानी भरने के लिए मशकीज़ा कहीं दूर से पानी लेकर आ रहा था। वो फ़ौरन ऊँटनी से उतर गया, मशकीज़ा उठाया और ऊँटनी को की नकेल पकड़ते हुए उसके साथ चलने लगा। पहुँच गया। आका अलैहिस्सलाम पर जैसे ही उसकी पहली नज़र पड़ी, उसकी दिल की दुनिया तब्दील हो गई।
ایسی کیفیت تھی کہ وہ رونے لگا، گڑ گڑانے لگا، کبھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں سے لپٹ جائے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ مشکیزہ ان کے لیے کھول دو پانی، یہ پانی سے سیراب ہو جائیں، تمہارے مشکیزے کا ایک قطرہ ایک بوند بھی کم نہیں ہوگا، اور اس کے بدلے میں رب تمہارا چہرہ روشن کر دے گا۔ اس نے ایک لمحہ نہیں لگایا اور مشکیزہ ان کے لیے کھول دیا۔ قافلے کا ہر شخص پانی پیتا رہا، اس قدر پیتا رہا کہ سیراب ہو گیا۔ سب جب پی لیے، سیراب ہو گئے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اب اپنے مشکیزے کا منہ بند کر دو۔ اس نے منہ بند کیا، اور جب بند کرنے لگا تو اس نے دیکھا کہ اس میں سے تو ایسے لگتا ہے جیسے پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں گرا ہے۔ وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں پر، آقا کا حسن و جمال تو اس نے دیکھ ہی لیا تھا، اور پھر یہ معجزہ جو دیکھا، فرمایا عرض کی کہ یا رسول اللہ مجھے کلمہ پڑھائیے، آپ سچے نبی ہیں اللہ کے، اور میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، آپ کی غلامی میں آنا چاہتا ہوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے کلمہ پڑھایا اور مسلمان فرمایا، اور جاتے جاتے چونکہ اس کا مالک اسے یاد کر رہا تھا اور اس کا انتظار کر رہا تھا پانی کا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے اجازت دی کہ جاؤ، اور جاتے جاتے یوں اس کے چہرے پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا دست مبارک پھیر دیا، ایسے دست مبارک پھیرا۔ وہ شخص خوشی خوشی گیا، جب اپنے مالک کے پاس اونٹنی پر سوار مشکیزہ اٹھائے، جب مالک کے قریب پہنچا تو مالک نے کہا کہ اونٹنی بھی میری ہے، مشکیزہ بھی میرا ہے، لیکن یہ شخص کون ہے جو پانی لے کر آ رہا ہے؟ جب وہ قریب آیا پوچھا کون ہو تم؟ پیچھے ہٹ جاؤ، کون ہو تم؟ اس نے کہا جی آقا آپ مجھے نہیں جانتے؟ انہوں نے کہا نہیں میں تمہیں نہیں پہچانتا، تم نے کہیں میرے غلام کو، جو حبشی غلام کالا تھا، اس کو کہیں قتل تو نہیں کر دیا ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں میں تو آپ کا غلام ہی ہوں، آپ مجھے نہیں پہچان رہے؟ انہوں نے کہا کہ اتنا نور میرے غلام کے چہرے پر نہیں تھا، تم کون ہو؟ تم نے کہیں اس کو مار دیا اور میری اونٹنی اور میرا مشکیزہ لے کر آ گئے ہو، تم کون ہو؟ اس نے کہا جی آپ زمانوں سے میں آپ کا غلام ہوں، آپ چاہے تو میں آپ کے گھر کے حالات آپ کو بتا سکتا ہوں، آپ کے گھر کے لوگوں کے نام، آپ کو جو سوال آپ چاہیں مجھ سے پوچھیں میں بتاؤں گا، میں وہی شخص ہوں۔ اس نے اس چہرے کو دیکھا اور حال پوچھا کہ کیا ہوا ہے؟ اس نے تمام حال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر بتایا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کا بتایا، اور پھر یہ بھی بتایا کہ یہ چہرے پر جو میرے نور آیا ہے، جو تمہیں دکھ رہا ہے، یہ میرے آقا نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے دست مبارک پر، میرے چہرے پر اپنا دست مبارک پھیر دیا ہے، اور میرا چہرہ منور ہو گیا ہے۔ ناظرین کرام، بیکل اتساہی کہتے ہیں کہ جس کو میرے حضور نے دیکھا بنا دیا، جس کو میرے حضور نے دیکھا بنا دیا، جو بے زبان تھا اسے گویا بنا دیا، اور زلفیں بکھیر دیں تو شب قدر بن گئی، سلجھا کے روز عید مجلہ بنا دیا، اور جس کو بھی چھو لیا وہ بنا رشک کیمیا، رکھا قدم تو عرش معلیٰ بنا دیا، اور جس جا ہوا مقیم کبھی آمنہ کا چاند، اس سرزمین کو کعبے کا کعبہ بنا دیا۔ اس کے جو چہرہ منور تھا، یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دست مبارک اس پر پھیرا گیا تھا۔ بہرحال اس کا جو مالک تھا اس نے بھی کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گیا، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی کرم نوازیوں کا ذکر ہے۔ ناظرین کرام، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ تسلیم صابری کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم، تسلیمات۔